दोस्तों क्या आप जानते हैं कि यहाँ पर अगर हम शुरू करेंगे कैसे यहाँ पर हम पढ़ेंगे। अगर यहाँ पर हम वक्फ कर लेते तो यहाँ पर हम अलीफ को पढ़ेंगे या फिर नून को पढ़ेंगे या फिर खाली अलीफ पर कौन सा हरकत लगाएंगे, मिलाकर पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे। बहुत सारे सवालात हैं जो अक्सर लोग समझ नहीं पाते कि यहाँ पर हम वक्फ करने पर या फिर वक्फ ना करें तो कैसे पढ़ेंगे। इसी तरीके से दोस्तों अगर यहाँ पर हम ठहरते हैं तो कैसे यहाँ वक्फ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ आपको देखने को मिल जाता है बिल्कुल इस तरीके से खाली और हमज़ा के नीचे ज़ेर है। ये थोड़ा सा मुश्किल वक्फ है, कैसे ठहरेंगे, इस मुश्किल अल्फाज को कैसे अदा करेंगे, यहाँ पर वक्फ करेंगे तो कैसे करेंगे। इसी तरीके से दोस्तों इस मुश्किल अल्फाज को किस तरीके से अदा किया जाएगा। और यहाँ पर या है जो कि बिल्कुल खाली है, कोई हरकत नहीं है, तो यहाँ पर हम किस तरीके से वक्फ करेंगे। दोस्तों आज के वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों बेल आइकन ऑल प्रेस ज़रूर कर लें। चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो दोस्तों सबसे पहले सूरा का नाम जान लेते हैं और ये पारा जान लेते हैं। ये पारा नंबर 22 यानी 22 नंबर पारा है और सूरा फातिर में देखने को मिल जाता है और आयत नंबर 42 यानी 42 के बाद 43 नंबर आयत में आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर हिज्जे करेंगे, वक्फ करेंगे, ठहरेंगे, ठहरने के बाद यहाँ पर अलीफ या नून पढ़ेंगे वो भी बताएंगे और मिला के पढ़ा जाएगा तो नून या अलीफ पढ़ेंगे या फिर अलीफ पढ़ेंगे तो कौन सा हरकत लगाएंगे। चलिए यहाँ से हम शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर पहले हम यहाँ पर ठहरते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिए हमज़ा लाम ज़ेर इल, लाम अलीफ ज़बर ला, इल, नून पेश नू, फा वापिस फू, रो अलीफ ज़बर रो। हम यहाँ पर ठहरेंगे इसलिए इस अलीफ को पढ़ रहे हैं, ठीक है। इल नुफूर, एक मरतबा और हम इसको मतन पढ़ते हैं। इल नुफूर। देखिए 42 नंबर आयत में हम ठहर चुके हैं। ठहरने के बाद ये जो छोटा नून दिख रहा है इसे बिल्कुल भी ना पढ़ें, क्योंकि ये छोटा नून नून क़ुतनी है और नून क़ुतनी से जुमले का शुरुआत नहीं होता है। तो यहाँ पर हम 42 नंबर आयत में ठहर गए हैं तो नून को नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर हो गया खाली अलीफ, खाली अलीफ को पढ़ेंगे, लेकिन कैसे पढ़ेंगे, क्योंकि अलीफ पर ना कोई हरकत है, ना ज़ेर है, ना पेश है, ना ज़बर है। तो दोस्तों इसका कायदा और रूल्स ये है कि जब भी ये खाली अलीफ को आपको पढ़ना पड़े तो फ़ौरन ज़बर ना लगाया करें। अक्सर लोगों का ये आदत होता है कि फ़ौरन ज़बर लगाकर पढ़ देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ज़बर बिल्कुल भी ना लगाएं, क्योंकि ज़बर उस वक्त लगेगा जहाँ पर अलीफ़ के बाद लाम होगा। जैसे यहाँ अलीफ़ के बाद लाम होगा तो यहाँ से हम शुरू करेंगे। जैसे यहाँ शुरू करेंगे तो हमज़ा पर यानी अली पर ज़बर देकर शुरू किया जाता है, लेकिन यहाँ अलीफ़ के बाद लाम नहीं है तो ज़बर किसी हाल में लगेगा नहीं। तो दोस्तों ज़बर जब नहीं लगेगा, अलीफ़ के बाद लाम ना हो, तो तीसरे हरफ में देखना है। तो तीसरा हरफ ता है और ता के नीचे ज़ेर है तो अलीफ़ के नीचे ज़ेर लगेगा और पेश होगा जहाँ पर दूसरे जगह में तो पेश लगाया जाएगा अगर लाम ना हो तो यहाँ पर ज़ेर देकर इस तरीक़े से पहले हम यहाँ पर हिज्जे कर लेते हैं। यानी हमज़ा सीन ज़ेर इस, ता काफ ज़ेर तिक, इस तिक, बा अलीफ ज़बर बा, रो दो ज़बर रन। यहाँ पर हम वक्फ नहीं करेंगे, ठीक है, इसलिए अलीफ पढ़ा नहीं है, यहाँ पर पढ़ा नहीं जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए इस्तिकबारन, इस्तिकबारन, एक मरतबा और इसको मतन पढ़ता हूँ। देखिए इस्तिकबारन फिल अर्द, इस तरीक़े से पढ़ा जाएगा जब यहाँ पर आप अपने सांस को तोड़ देते हैं। दोस्तों अगर यहाँ पर हम नहीं ठहरे तो अगर वहाँ पर नहीं ठहरेंगे तो ये अलीफ़ को बिल्कुल भी ना पढ़े, बल्कि इस नून को पढ़ेंगे वो भी ज़ेर देकर। ऑलरेडी नून के नीचे ज़ेर दिया हुआ है, ठीक है। तो नून क़ुतनी का जुमले से शुरुआत नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर हम कोई वक्फ नहीं कर रहे। तो यहाँ पर मिल जा रहा है, दो अल्फाज मिला करके इस नून क़ुतनी को पढ़ा जा रहा है। तो नून क़ुतनी को पढ़ते वक्त ये अलीफ़ और ये अलीफ़ दोनों गिरा दिया जाता है, ठीक है। तो हम लोग इस तरीक़े से पढ़ेंगे। हिज्जे तो दोनों मैंने कर दिया, अब इसको मतन पढ़ते हैं।
إلا نفورا استكبارا في الأرض. سمجھ میں آ گیا؟ یعنی نون قطنی، یہ چھوٹا نون کو پڑھیں گے تو یہ الف اور یہ الف دونوں کو نہیں پڑھا جائے گا، کیونکہ یہاں پر ہم نہیں وقف کر رہے ہیں. ایک مرتبہ اور متن پڑھتا ہوں. إلا نفورا استكبارا في الأرض. اس طریقے سے یہاں پر ہم لوگ پڑھیں گے. اب بات کرتے ہیں دوستو، یہاں پر اگر ہم وقف کریں گے تو کس طریقے سے کیا جائے گا. چلیے سب سے پہلے ہم ہجے کریں گے، اس کے بعد متن کریں گے. تو یہاں دیکھیے، واو زبر وا، میم کاف زبر مک، وامک، را سین زبر رس، سین یا زبر سی. ٹھیک ہے، یہ یا تو پڑھا ہی نہیں ہوگا، یہ یا مشدد ہے، ایک یا حمزہ کے ساتھ ملائیں گے. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر جزم کے ساتھ وقف ہوگا، ورنہ اگر آگے بڑھیں گے، آگے بائی چانس آگے کبھی بڑھ جانا ہو تو یہ زیر لگا کر آپ بڑھ سکتے ہیں اور اس کو حمزہ کے ساتھ نہیں ملائیں گے. ٹھیک ہے، لیکن ہمیں وقف کرنا ہے تو یا کو حمزہ کے ساتھ جھٹکا دے کر وقف کریں گے، یعنی متن اس طریقے سے پڑھا جائے گا. وَمَكْرَ السَّيِّئِ، یہ اس طریقے سے جھٹکا دیں گے. دیکھیے، وَمَكْرَ السَّيِّئِ. ایک مرتبہ اور متن کرتا ہوں، آپ لوگ بھی دھیان کے ساتھ سنیے گا. وَمَكْرَ السَّيِّئِ، سی سین را سین زبر سین یا زبر سی، مکر السیئ، وَمَكْرَ السَّيِّئِ. اس طریقے سے یہاں پر وقف کیا جائے گا. سمجھ میں آ گیا؟ اب ہم یہاں سے تھوڑا سا اس مشکل الفاظ کو پڑھیں گے. دیکھیے، وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ. اس طریقے سے. اس کے بعد بات کرتے ہیں دوستو، یہاں پر جب ہم وقف کریں گے تو اس الف کو پڑھیں گے اور لن یعنی تنوین کا آواز نہیں نکالیں گے بلکہ لا. دیکھیے یہاں سے میں پڑھتا ہوں، ٹھیک ہے؟ دیکھیے یہاں پر فَلَا تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. یعنی دیکھیے ہجے کرتا ہوں، تا با زبر تب، دال یا زیر دی، لام الف زبر لا، لام دو زبر لن نہیں کریں گے بلکہ الف کو پڑھیں گے، یعنی تبدیلا. ایک مرتبہ دیکھیں، فَلَا تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. اس طریقے سے یہاں پر وقف کیا جائے گا. یہ سیم الفاظ آپ کو یہاں پر بھی یعنی وقف کا قاعدہ دکھ جائے گا. تو یہاں بھی پڑھ دیتے ہیں، وَلَا تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا. یہاں پر تبدیلا تھا اور یہاں پر تحویلا. یہاں بھی اس طریقے سے الف کو ٹان کر کے پڑھا جائے گا. اب دوستو اسی سورہ فاطر کے اندر آپ کو یہاں پر آیت نمبر جو لاسٹ والا آیت ہے 45، یہاں بھی آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا. یہ تھوڑا سا مشکل الفاظ، چلیے ہم اس کو پڑھتے ہیں. سب سے پہلے یہاں ہم ہجے کر لیتے ہیں. میم نون زیر مینگ اکفا کرنا ہے. یہاں پر 3 حروف کو ملا کر ہجے کریں گے، 2 کو نہیں بلکہ 3. کیوں؟ کیونکہ الف کے بعد با میں تشدید آیا ہوا ہے اور تشدید کو پیچھے والے حرف سے ملایا جاتا ہے. تو یہاں پر دال کو پہلے اور مدہ والا کو بھی پیچھے والے حرف سے ملایا جاتا ہے. تو یہاں پر 3 حروف کو ملا کر اس طریقے سے ہجے کریں گے. دال، الف، با، مد، زبر، یعنی حمزہ اس مد کو کھینچتے ہوئے با میں ملانا ہے. اس طریقے سے متن اس طریقے سے ہوگا، داب داب، کھینچتے ہوئے اب، اس طریقے سے. با مشدد ہے، ڈبل پڑھیں گے، با زبر با، تا واو دو زیر تیوں، دابتیوں، اس طریقے سے. اب دیکھو، واو زبر وا، لام کھڑا زبر لا اور اس نون کو نہیں پڑھیں گے، کاف کو یا کے ساتھ ملائیں گے. کاف یا زیر کی گنہ کریں گے ہلکا سا، یا پیس یو، حمزہ خا زبر اخ، خا زیر خی. ٹھیک ہے، اور آپ اس خا زیر خی اور آپ اس رو، ہا میں پیس ہم. تو اس طریقے سے پڑھیں گے. دابت ولکن یؤخرهم الی. ایک مرتبہ اور اس کو متن پڑھتا ہوں، دیکھیے. دابت ولکن یؤخرهم الی اجل مسمى. تو یہاں پر دوستو یہ جو خالی یا ہے یہ پڑھائی نہیں ہوگا،
ٹھیک ہے، کیوں اس میں کوئی حرکات نہیں، اس کو پڑھیں گے نہیں. یہاں پر جب بھی وقف کریں گے تو ایک زبر کو ہٹا کر ایک زبر کو پڑھیں گے اور ایک الف کے برابر تان دیں گے. مزید یہاں گننا اور یہاں گننا کریں گے. دیکھیں یہاں سے پڑھتا ہوں. إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، اس طریقے سے. چلیے اس کو ہم پورا کرتے ہیں. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا. یہاں بھی دیکھیے ڈبل زبر کے بعد الف ہے تو یہاں پر الف کو پڑھیں گے کیونکہ یہاں پر اور کوئی آیت نہیں ہے. دیکھیے یہاں سے فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا. اس طریقے سے یہاں پڑھا جائے گا. دوستو آج میں نے آپ کو جو قاعدے بتائے اس کو ریپیٹ کریں، ضرور اچھے سے مشق کریں. ہو سکے تو اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں. ملتے ہیں اگلے نیکسٹ ویڈیو.